बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। अज़ीज़ तलबा, हम साले दवम के मुतालिया पाकिस्तान के पहले सबक का मुतालिया कर रहे हैं। उसका आज 8वां लेक्चर है तहरीक खिलाफत के हवाले से। तहरीक खिलाफत एक अहम तहरीक थी, इम्तहानी नुक्ता नज़र से भी अहम सवाल है और आपके इल्म और मुताले शऊर के लिए भी अहम सवाल है। इससे पहले कि बाकायदा लेक्चर का आगाज़ हो, पहले समझ लीजिए पस मंज़र क्या था। अजीज़ तलबा, आज इस्लामी मुल्क सारे आज़ाद हैं, हर मुल्क की अपनी क़यादत है, पाकिस्तान, ईरान, इराक, अफ़गानिस्तान वगैरह। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, निज़ाम खिलाफत था। यानी जो मुसलमानों का खलीफा था वो किसी एक मुल्क का खलीफा नहीं होता था, तमाम इस्लामी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान आबाद थे वो उन सब का खलीफा हुआ करता था। या यूँ समझ लीजिए कि आज जो ममालिक हैं ये सूबे थे, इराक, ईरान, शाम वगैरह सूबे थे जिन पे खलीफा था। अहद जदीद में अब सूबे तो नहीं रहे, सारे के सारे मुल्क बन गए। लेकिन 20वीं सदी के आगाज़ तक सूरत हाल ये रही कि खिलाफत का इदारा मौजूद रहा। यानी जो मुसलमानों का खलीफा होता था वो दरअसल तमाम इस्लामी दुनिया का एक तरह का सियासी और रूहानी सरबराह होता था। मुसलमान बड़ी अकीदत और मोहब्बत रखा करते थे खलीफा से। 1857 तक खिलाफत का मरकज़ मिस्र रहा। यानी मिस्र का जो हुक्मरान होता था वो तमाम आलम इस्लाम का खलीफा होता था। मगर 1857 में खिलाफत का मनसब मिस्र से तुर्की मुंतकिल हो गया। यानी 1857 के बाद जो तुर्की के सरबराह थे वो सिर्फ तुर्की के सरबराह नहीं थे बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया के खलीफा थे। ये बात जहन में रखिएगा। मज़ीद ये कि इस वक्त जो हमारे मुक़द्दस मकामात हैं मक्का और मदीना शरीफ, ये सूबा हिजाज़ है, ये पहले तुर्की के तहत था, तुर्की हुकूमत के तहत था। तो तुर्की के सरबराह की दो हैसियतें थी, एक तो पूरे आलम इस्लाम के खलीफा थे, दूसरे मक्का मदीना के गार्डियन सरबराह या निगरान होने की हैसियत से मुसलमानों में बड़े मकबूल थे और बड़ी मोहब्बत अकीदत पाई जाती थी तुर्की के खलीफा के हवाले से, और वह निज़ाम खिलाफत था। अब बात को आगे बढ़ाएं। पहली जंग अजीम जो 1914 से 1919 तक लड़ी गई, एक तरफ बरतानिया था, अमेरिका था, उसके इत्तेहादी ममालिक थे, रूस साथ था। दूसरी तरफ जर्मनी था, जापान था, ऑस्ट्रिया था और तुर्की भी उनके साथ था, जर्मनी और जापान के साथ। अब बात को समझिए। हमारे आका थे बरतानिया, जंग में एक तरफ बरतानिया और अमेरिका है। अब वो हमारे आका थे, हम पे लाजम था उनकी ताबेदारी करना। दूसरी तरफ कौन थे? जापान और जर्मनी और साथ तुर्की भाई। यानी बड़े सगीर के मुसलमानों के लिए मुश्किल वक्त था कि जंग अज़ीम में किसका साथ है। एक तरफ उनके आका हैं, दूसरी तरफ मुसलमान भाई हैं। आका को खुश करने के लिए, मालिक को खुश करने के लिए भाई से तो नहीं लड़ा जा सकता, लेकिन अगर भाई का साथ देते हैं तो मालिक और आका नाराज होता है। तो बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी पहले जंग अज़ीम में कि एक तरफ हमारे हुक्मरान थे, दूसरी तरफ मुसलमान भाई थे। मगर एक बड़ी दिलचस्प कैफियत थी, तारीख में बड़ी दिलचस्प बातें हुआ करती हैं। आपने यकीनन पहले पढ़ा कि जनाब कायद आज़म की कोशिशों से मुसलमान हिंदुओं में एक मुआहिदा हुआ था मैसाके लखनऊ का। उसके बाद हिंदू मुसलमान करीब आ चुके थे। यानी चंद साल इस तरह रहे कि हिंदू मुसलमानों ने मिलकर जिद्दोजहद की। तो जब पहली जंग अज़ीम शुरू हुई, जाहिर है बरतानिया हमारे हुक्मरान थे, उनको ज़रूरत थी यहाँ के लोगों की कि बरतानिया के साथ लड़ें। उन्होंने हिंदुस्तान को कहा कि अपनी फ़ौजें भेजें। मुसलमानों ने एक मुतालबा रख दिया कि हम अंग्रेज़ों के साथ लड़ेंगे, कुर्बानियाँ देंगे, जंग में जाएंगे, लेकिन हमारी एक शर्त है कि अगर अंग्रेज़ जीत गए तो जीतने के बाद तुर्की से कोई बदला या इंतकाम नहीं लिया जाएगा,
तुर्की में खिलाफत के इदारे को मुतासिर नहीं किया जाएगा, खिलाफत को बहाल रखा जाएगा। ये खालिस्तान मुसलमानों का मुतालबा था। लेकिन मैं भी आपसे अर्ज की, ये वो दिन थे जब हिंदू मुसलमान इकट्ठे थे। मुसलमानों के इस मुतालबे की कांग्रेस ने भी भरपूर तायद की, गांधी ने भी भरपूर तायद की। तो अब अंग्रेज़ों की मजबूरी हो गई ये मुतालबा मानना। आप जानते हैं अंग्रेज़ की तो की पॉलिसी थी ना, डिवाइड एंड रूल, ये आपस में लड़ते रहे और हम इन पे हुकूमत करते रहे। लेकिन अब सूरत हाल ये थी, हिंदू मुसलमान एक हो चुके थे, लिहाजा अंग्रेज़ों को ये मुतालबा मानना पड़ा कि अगर वो जीत गए तो तुर्की के हिस्से बखरे नहीं करेंगे, टुकड़े नहीं करेंगे और तुर्की के निज़ाम खिलाफत को भी मुतासिर नहीं करेंगे। ये वादा किया अंग्रेज़ों ने बड़े सगीर के मुसलमानों से, जिसमें हिंदू उनका साथ दे रहे थे। मगर जैसे ही जंग अजीम ख़त्म हुई तो अंग्रेज़ों को सारे वादे भूल गए। उन्होंने तुर्की को आपस में यूं तकसीम करना शुरू कर दिया जिस तरह चोरी के बाद चोरी का माल आपस में तकसीम करते हैं, कुछ इस तरह से सिलसिला शुरू हो गया, जिसके नतीजे में मुसलमानों ने तहरीक खिलाफत शुरू की। ये पस मंज़र था तहरीक खिलाफत का। यानी मुतालबा क्या था कि अपने मुआहदे के मुताबिक अंग्रेज़ पासदारी करें और तुर्की के हिस्से बखरे ना किए जाएं, वहाँ के निज़ाम खिलाफत को ना किया जाए। बरतानिया और उसके इत्तेहादियों ने एक मुआहदा किया आपस में, जिसको मुआहदा सेवरे के नाम से पुकारा जाता है। मुआहदा सेवरे क्या था? तमाम इत्तेहादी कामयाब फौज ने तुर्की को आपस में टुकड़ों में बांट लिया था मुआहदा सेवरे के तहत, जिसके नतीजे में बरे सगीर में तहरीक अदम तावन भी शुरू हुई, तहरीक मवालात भी शुरू हुई, तहरीक हिजरत भी हुई और तहरीक खिलाफत भी हुई। तो इस सारे पस मंज़र को ज़हन में रखें कि तहरीक खिलाफत क्यों शुरू की गई और इसके क्या मकासद थे। अज़ीज़ तुलबा, ये तो एक अमूमी सा तारुफ था। अब आपके किताब के हवाले से अगर हम इसको देखें, ये आपके सफ़ा नंबर 10 से बात शुरू होती है। जिस तरह भी आपको बताया कि 1914 की पहली जंग अजीम में बरे सगीर के मुसलमानों के लिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी। एक तरफ अंग्रेज़ हुक्मरान थे, हमारे हुक्मरान बरतानिया, और उसके साथी थे फ्रांस, रूस, अमेरिका। और जंग अजीम में दूसरी तरफ कौन थे? जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की, हमारे मुसलमान भाई। ये भी आपको तफसील से बताया, एक तरफ आका और एक तरफ हमारे भाई थे। मरकजियत और मरकजियत क्या? आपको भी बताया कि खलीफा मरकजी रहनुमा था तमाम मुसलमानों का। मकामात मुकद्दसा, मक्का मदीना भी तुर्की के पास थे, लिहाजा मुसलमानों को तुर्की से और तुर्की के सुल्तान से ख़ास लगाव था। मुसलमानों का जंग में शमूलियत के लिए अंग्रेज़ों से खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ का वादा लेना। अभी आपको बताया कि अंग्रेज़ ये वादा करें, हम मुसलमान इस शर्त पर अंग्रेज़ों का साथ देंगे कि अगर वो जीत गए तो तुर्की से बदला या इंतकाम नहीं लेंगे। अंग्रेज़ों ने वादा किया और जब वादे से मुकर गए तो फिर तहरीक खिलाफत शुरू की गई। जंग अजीम के खात्मे पर अंग्रेज़ों का वादे से रूगर्दानी करते हुए यानी मुकर जाना, तुर्की के हिस्से बखरे करने की कोशिश की गई। अभी आपको बताया मुआहदा सेवरे के तहत। लिहाजा तुर्की में खिलाफत को बचाने के लिए, खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तहरीक खिलाफत का आगाज़ किया गया। ये इब्तदाई सा तारुफ था आपकी किताब के सफ़ा नंबर 10 पर। उसके बाद सफ़ा नंबर 11 की तरफ आए तो बताया गया कि तहरीक खिलाफत के कायदीन कौन थे। अक्सर किताब में नहीं दिया, आपको पता होना चाहिए। ये शुरू की थी बी अम्मा ने। बी अम्मा एक बड़ी मोहतरम खातून थी, मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली की वालदा बी अम्मा, उन्होंने तहरीक शुरू की थी। और शेर बड़ा मशहूर हुआ था उन दिनों में, बोली ये अम्मा मोहम्मद अली की कि बेटा जान खिलाफत पे दे दो। तो बी अम्मा ने तहरीक शुरू की, जिनको बाद में जारी रखा मोहम्मद अली जौहर ने, मौलाना शौकत अली ने, मौलाना हसरत मोहानी जो आपने पढ़ा, रईसुल मुतगज़्ज़लिन उनका नाम आता है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, बहुत बड़े रहनुमा थे, मगर ये कांग्रेस के साथ थे, मुस्लिम लीग के साथ नहीं थे, कांग्रेस के साथ थे, लेकिन बहरहाल एक बड़े रहनुमा थे। हकीम अजमल खां
वगैरह, ये चंद बड़े बड़े लीडर थे जो इस तहरीक के कायदीन थे। अभी मैंने आपसे अर्ज की कि वो दिन थे जब मुसलमान और हिंदू इकट्ठे थे, लिहाजा गांधी ने भी इस तहरीक को मुकम्मल हमायत का ऐलान किया। इस तहरीक के मकासद क्या थे? 3 बुनियादी मकासद थे। मैं ज़बानी आपको बता चुका हूं, अब ज़रा तरतीब से आते हैं बात। सबसे पहली बात क्या थी कि तुर्की की जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत, यानी तुर्की को तकसीम नहीं किया जाएगा, जिसको आप जुरिस्डिक्शन कहते हैं, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन कहते हैं, इसके टुकड़े नहीं किए जाएंगे। तुर्की के वजूद को यूं ही बरकरार रखा जाए, ये मुतालबा था तहरीक खिलाफत का। और सिर्फ मुतालबा नहीं था, अंग्रेज़ों ने वादा किया था जिससे मुकर गए थे। ये पहला मुतालबा था, मकसद था। दूसरा, निज़ाम खिलाफत का तसलसल, कि न सिर्फ ये कि तुर्की के टुकड़े नहीं किए जाएंगे, बल्कि वहाँ के निज़ाम खिलाफत को भी ख़त्म नहीं किया जाएगा। अंग्रेज़ इस बात से मुकर गए थे। और तीसरी बात, हिजाज मुक़द्दस की हुर्मत, नेक होना, एक पाकीज़ा होना। इसमें आपको बताया सूबा जिसमें मक्का मदीना आते हैं, तो इसकी हिफाजत। ये 3 बुनियादी मकासद थे तहरीक खिलाफत के। इन मकासद को हासिल करने के लिए तहरीक ने क्या किया, यानी तहरीक की सरगर्मियाँ क्या थी, एक्टिविटीज़ क्या थी, क्या कुछ तहरीक ने किया। उसके अंदर तहरीक की सरगर्मियों में ये 6 चीज़ें आपकी किताब में जिक्र हुआ। सबसे पहले ये कि तहरीक खिलाफत की तरफ से मुख्तलिफ ममालिक में वफूद भेजे गए, वफ्द भेजे गए, यानी दुनिया को बताया गया कि क्या जुल्म किया जा रहा है मुसलमानों पर। अंग्रेज़ों ने एक वादा किया है और वादा पूरा नहीं कर रहे, ये इस बारे में था। ये 6 पॉइंट्स हैं जी इस तहरीक के हवाले से। तो पहली बात ये कि तमाम दुनिया में बताया जाए, अपने मुतालबे को पेश किया जाए, बैनुल अक़वामी राय आमा हमवार की जाए। दूसरी बात ये कि ज़ाहिर जंग में बहुत से लोग शदीद ज़ख्मी भी हुए थे और जिनकी हालत बड़ी क्रिटिकल थी। तो तुर्क मुजाहिदीन के लिए मेडिकल की सहूलियात, यहाँ से डॉक्टर्स भेजे जाएं, डिस्पेंसर भेजे जाएं और वो अद्वियात भेजी जाएं इलाज के लिए। बेहतर से बेहतर तुर्क भाइयों के लिए इमदाद की जाए कि हमारे मुसलमान भाई थे। तीसरा ये था कि मुख्तलिफ तरीक़ों से माली मुआवनत करना। लोगों ने सोना चांदी, अपने घर का माल असबाब, चीज़ें, नकद पैसे, कि उनको ज़रूरत थी, वहाँ बड़ी तबाही हुई थी, कि उनको जिसको रिस्टोर करना, उस तरह से किया जाए कि उनकी माली मुआवनत की जाए। और फिर अंग्रेज़ों पर प्रेशर डालने के लिए कि जो उन्होंने वादा किया था और अपने वादे से मुकर गए थे, वो अपना वादा पूरा करें। इसके लिए क्या किया जाए, पूरे बरे सगीर के तुल अर्ज़ में जलसे किए जाएं, जुलूस किए जाएं, हड़तालें की जाएं और गिरफ्तारियां दी जाएं। देखिए, हुक्मरान का एक बहुत बड़ा एक हरबा होता है कि गिरफ्तार कर लिया जाएगा तो खुद गिरफ्तारियां पेश कर दी जाएं, जेलें भरी जाएं, ताकि हुक्मरानों पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर डाला जा सके कि वो अपने मुतालबे को, अपने वादे को पूरा करें। और वो क्या, मैं एक ही बात बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ कि तुर्की के निज़ाम खिलाफत को ना छेड़ा जाए, तुर्की के टुकड़े ना किए जाए, मकामात मुक़द्दसा की हिफाजत की जाए। तहरीक के आगाज़ और फ़रोग़ में बीएमआ का बड़ा अहम किरदार, आपको बताया बीएमआ ने ये तहरीक शुरू की थी और बहुत ज़्यादा सोई कौम को जगाने में, मुतहरिक करने में उनका किरदार रहा। मुस्लिम सहाफ़त का बड़ा शानदार किरदार रहा। जो मुसलमान अखबार थे उनके ज़रिए रायामा हमवार की गई, लोगों में शऊर पैदा किया गया। ज़िम्मेदार अखबार था, आप पहले पढ़ चुके होंगे गालिबन इसको। मौलाना मोहम्मद अली जौहर का अखबार था ये ज़िम्मेदार। अल हाल अखबार था, कॉमरेड एक अखबार था, हमदर्द अखबार थे। ये तमाम मुस्लिम अखबारात हैं, ज़िम्मेदार, अल हाल, कॉमरेड, हमदर्द, जिसके ज़रिए आवाम को बेदार किया गया। तो ये तो था इनकी एक्टिविटीज़। अभी आपको बताया कि ये तहरीक खिलाफत उस वक्त शुरू की गई जब हिंदू मुसलमानों का इत्तेहाद था। गांधी ने इब्तदा में भरपूर साथ दिया मुसलमानों का। तो अगला पॉइंट है जी, तहरीक में गांधी का किरदार। गांधी जी ने भी 3 तहरीकें शुरू की थी, इस बात को ज़हन में रखें। एक तो तहरीक अदम ताउन,
یہ تحریک، اب ذرا تحریک خلافت سے ہٹ کے آپ کو پس منظر بتا رہا ہوں. تحریک خلافت مسلمانوں کی تحریک تھی، مسلم لیگ کی کہہ لیں. اس کے ساتھ ساتھ گاندھی نے بھی اپنی تحریکیں شروع کی ہوئی تھی. تحریک عدم تعاون، یعنی انگریزوں سے تعاون نہ کیا جائے. مقصد کیا تھا کہ انگریزوں پہ اتنا پریشر، دباؤ ڈالا جائے کہ وہ برِ صغیر کو چھوڑ کر چلے جائیں اور ہندو حکومت پر قبضہ کر لیں. تو یہ تحریک عدم تعاون تھی. ایک ہندو نے تحریک شروع کی تھی، تحریک ترک موالات اور سیول نافرمانی، سیول ڈس اوبیڈنس. یہ 3 تحریکیں گاندھی نے شروع کی تھی، اور گاندھی چاہتے تھے کہ اس تحریکوں میں مسلمان ان کی حمایت کریں. تو گاندھی نے تحریک خلافت کی حمایت کی. کس لیے کی؟ کہ مسلمان بھی ان تحریکوں کی حمایت کریں. لہذا گاندھی نے تحریک عدم تعاون، تحریک ترک موالات اور سول نافرمانی میں مسلمانوں کی حمایت حاصل کرنے کے لیے تحریک خلافت کی حمایت کر دی. اس طرح سے یہ سلسلہ چلتا رہا. لیکن جب تحریک اپنے عروج پر پہنچی تو بہت سے مسلمان رہنماؤں کو گرفتار کر لیا گیا. کچھ ایسے واقعات ہوئے کہ جلسے جلوسوں میں تشدد کا عنصر آیا، اور ایک جگہ تو ایسا بھی ہوا کہ ایک تھانے کو آگ لگا دی گئی جس میں پولیس کے کچھ لوگ مارے بھی گئے. تو اس کو بہانہ بنا. اچھا، جب مسلمان گرفتار ہوئے تو اس دوران گاندھی کو سربراہ بنا گیا تحریک خلافت کا. تحریک خلافت کی سربراہی گاندھی کے ہاتھ میں آئی. کچھ چند اکل دکل پرتشدد واقعات ہوئے تو گاندھی نے تحریک خلافت کے سربراہ کی حیثیت سے اچانک تحریک خلافت کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا. اور بہانہ کیا بنایا کہ ہم تو امن پسند ہیں، لیکن اب کیونکہ پرتشدد واقعات شروع ہو گئے ہیں، تھانوں کو آگ لگائی جانے لگی ہے اور ہم تشدد کے حامی نہیں، لہذا بہتر ہے اس تحریک کو ختم کر دیا جائے. گاندھی جی نے مشورہ کیے بغیر اس تحریک کو اچانک ختم کر دیا، جس سے مسلمانوں کا بہت زیادہ نقصان ہوا. گاندھی کے اچھا، ایک بات ہو گئی جی کہ وہ گاندھی شامل ہوئے، اور جب تحریک عروج پہ پہنچی تو تحریک کو ختم کر دیا. اب یہ ایک اور بات بڑی دلچسپ ہے کہ گاندھی تحریک خلافت میں کیوں شامل ہوئے. اس کا مقصد بھی بظاہر کیا تھے؟ مسلمانوں کی حمایت کر رہے تھے، لیکن دراصل وہ مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہے تھے. گاندھی نے مسلمانوں کو مشورے دیے کہ تمام القابات واپس کر دیں، یعنی جو انگریزوں سے لقب ملے سارے واپس کر دیں، ملازمتوں سے استعفے دے دیں. مسلمان تو پہلے ہی بہت کم تھے، سرکاری ملازمتیں، وہ بھی استعفے دے دیں. مسلمانوں کو مشورہ دیا کہ تعلیم چھوڑ دیں، انگریزی اداروں سے ہٹ دیں. ہندوؤں کو مشورہ نہیں دیا، ہندوؤں کو کہا کہ اب تعلیم حاصل کریں، اور مسلمانوں کو گاندھی نے مشورہ دیا کہ تعلیم چھوڑ دیں. ادائیگی محصول یعنی ٹیکس سے انکار کر دیں، مسلمان ٹیکس دینے سے انکار کر دیں. مقصد کیا تھا؟ انگریز دباؤ ڈالیں گے، مسلمان گرفتار ہوں گے، سزائیں ہوں گی. اور مسلمانوں کو مشورہ دیا گیا کہ وہ گرفتاریاں پیش کریں، خود پیش کریں، اور ساتھ مسلمانوں کو کہا گیا حکومتی داد سے انکار کر دیں، یعنی انگریز سے قطع تعلق کر لیں. اور ایک انتہائی خطرناک جو بات ہوئی، فتویٰ لیا گیا کہ مسلمان ہجرت کر جائیں. میں نے بھی آپ سے عرض کی، مولانا ابوالکلام آزاد مسلم رہنما تھے، لیکن گاندھی کے بڑے قریبی دوست تھے، کانگریس میں تھے. مولانا ابوالکلام آزاد نے فتویٰ دے دیا کہ ہندوستان دارالحرب ہے. حرب کہتے ہیں جنگ کو، یعنی یہاں کفر اسلام میں جنگ ہو رہی ہے، اور اسلام میں حکم ہے کہ جہاں کفر اسلام میں جنگ ہو رہی ہو، مسلمانوں کا مذہب اسلام خطرے میں ہو، تو ان کو چاہیے ہجرت کر جائے. تو مولانا ابوالکلام آزاد نے فتویٰ دیا کہ ہندوستان دارالحرب ہے، لہذا مسلمانوں کے لیے لازم ہو گیا ہے کہ یہاں سے ہجرت کر جائے. مسلمانوں نے اپنا مال اونے پونے بیچا جلدی میں اور افغانستان کی طرف ہجرت کر گئے. افغانستان حکومت نے مسلمانوں کو لینے سے انکار کر دیا. مسلمان واپس آئے. رزلٹ کیا نکلا؟ مسلمان پہلے غریب تھے، جن چند لوگوں کے پاس پیسے تھے وہ بھی غریب ہو گئے. اور بڑا المیہ ہوا، وہ مسلمان جو مکان بیچ کر گئے تھے واپس آ کے ان میں کرایہ دار کی حیثیت سے رہے. جن دکانوں کے مالک تھے واپس آئے تو ان دکانوں پہ ملازم ٹھہرے. تو بہت زیادہ نقصان ہوا مسلمانوں کو اس فتوے سے، جس کے پیچھے گاندھی کی سازش شامل تھی. تو یوں گاندھی نے تحریک خلافت میں شامل ہو کر مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی پوری کوشش کی. اس کے بعد آگے بڑھیں جی. اس تحریک کا انجام کیا ہوا؟ میں نے بھی آپ کو بتایا
مسلمانوں کی جانب سے گاندھی سے تائید، مگر گاندھی کی طرف سے اچانک تحریک کے خاتمے میں مسلمانوں میں سخت مایوسی پھیلی کہ اچانک تحریک کو ختم کر دیا گیا۔ گاندھی دوست بن کر آئے لیکن پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ ایک اور اہم ترین بات کہ برے صغیر کے مسلمان کہہ رہے تھے ترکی میں خلافت کو بحال کیا جائے، مگر خود ترکی کے اندر ایک رہنما سامنے آئے، مصطفیٰ کمال پاشا۔ انہوں نے فوج کی مدد سے حکومت پر قبضہ کر لیا اور خود ہی ترکی میں خلافت کے خاتمے کا اعلان کر دیا۔ یعنی برے صغیر کے مسلمان کیا کہہ رہے ہیں؟ ترکی میں خلافت بحال کی جائے، اور خود ترکی کے حکمرانوں نے اعلان کر دیا کہ ہم خلافت کو ختم کر رہے ہیں۔ تو تحریک اپنے آپ ہی ختم ہو گئی۔ ترکی میں مصطفیٰ کمال پاشا کا عروج اور ترک میں خلافت کا خاتمہ۔ روس برطانیہ کی رقابت اور معاہدہ لوزان کے اثرات، یہ ایک اور دلچسپ کیفیت تھی۔ میں نے بھی بتایا کہ جنگ عظیم میں کامیابی کے بعد فیصلہ یہ کیا گیا تھا کہ ترکی کے معاہدہ سیورے کے تحت ترکی کے آپس میں ٹکڑے کر لیے جائیں اور بانٹ لیے جائیں، لیکن دلچسپ بات کیا ہوئی؟ روس برطانیہ میں آپس میں اختلافات پیدا ہو گئے۔ جنگ کے بعد رزلٹ یہ نکلا کہ ترکی ٹکڑے ہونے سے بچ گیا، یعنی فاتحین آپس میں ہی لڑ پڑے، جس کا فائدہ ترکی کو یہ ہوا کہ اس کے ٹکڑے نہیں ہوئے۔ تاہم ایک معاہدہ ضرور ہوا جس کو معاہدہ لوزان کہتے ہیں۔ یہ کس کے درمیان ہوا تھا؟ اتحادی فوجوں کے درمیان اور مصطفیٰ کمال پاشا کے درمیان ایک معاہدہ ہوا۔ اس معاہدے کے تحت کیا ہوا؟ مشرق وسطی، سینٹرل ایشیا جس کو کہتے ہیں، اور شمالی افریقہ، پہلے یہ بھی ترکی کے اندر تھے۔ اب اس معاہدے کے تحت یہ ہوا کہ مشرق وسطی اور شمالی افریقہ ترکی سے لے لیے گئے، یعنی ان پر ترکی کا کنٹرول نہ رہا۔ حجاز مقدسہ بھی مسلمانوں کے پاس تھے، ترکی کے پاس تھے، لیکن وہ ترکی سے لے کے عرب کو دے دیے گئے۔ پہلے مکہ مدینہ ترکی کے تحت تھے، اب ترکی سے لے کے عرب کو دے دیے گئے۔ یعنی ترکی میں اس معاہدے کے تحت جو بھی آپ کو بتایا، معاہدہ لوزان کے تحت ترکی کو دستبردار ہونا پڑا مقامات مقدسہ سے بھی اور مشرق وسطی سے بھی اور شمالی افریقہ سے بھی، لیکن اس کے بدلے کیا ہوا؟ ترکی میں تسلیم کر لی گئی آزاد حکومت مصطفیٰ کمال پاشا کی، یعنی ترکی کو آزادی مل گئی، ترکی آزاد ہو گیا، ترکی خود مختار ہو گیا، اور اس کے بدلے ترکی نے کیا قیمت ادا کی؟ اس کو دستبردار ہونا پڑا مشرق وسطی سے، شمالی افریقہ سے اور مکہ مدینہ سے، مگر اس کے جواب میں اتحادی فوجوں نے ترکی کے اقتدار اعلیٰ کو تسلیم کر لیا۔ ترک افواج کے ہاتھوں ہی خلافت کے ادارے کا خاتمہ ہو گیا، لہٰذا ظاہری طور پہ تو لگتا ہے تحریک خلافت ناکام رہی، مگر اس کے بہت گہرے اثرات مرتب ہوئے۔ وہ کیا اثرات مرتب ہوئے؟ میں نے اپنے طور پر مزید لکھا کہ اس تحریک کے ذریعے مسلمانوں میں سیاسی شعور بیدار ہوا۔ مسلمان جن کے دل میں ڈر تھا، خوف تھا انگریز حکمرانوں کا، وہ خوف ختم ہو گیا۔ یہ بہت بڑی کامیابی تھی۔ مسلمانوں کے دل سے حکمرانوں کا خوف نکل گیا، ان میں شعور بیدار ہوا، خوف ڈر نکل گیا، دل میں آزادی کا جذبہ پیدا ہوا۔ یہ بہت بڑی بات تھی۔ اس تحریک نے برے صغیر کے مسلمانوں کو شعور بھی دیا، ان کے دل سے ڈر اور خوف بھی نکال دیا۔ لہٰذا تحریک خلافت ظاہری طور پہ ناکام ہونے کے باوجود برے صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کی ایک نہایت ہی اہم قومی اور ملی تحریک تھی۔ عزیز طلباء، میں نے کوشش کی آپ کو تفصیل سے بتانے کی تحریک خلافت کا پس منظر کیا تھا، اس کی سرگرمیاں کیا تھیں، اور آخری بات، ناکام ہونے کے باوجود بھی یہ بہت اہم تحریک تھی جس کے گہرے اثرات مرتب ہوئے۔ اس کے ساتھ ہی عزیز طلباء لیکچر ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ ہمارا چینل پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں تو نہ صرف اس کو سبسکرائب کریں بلکہ دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ علم کا سلسلہ آگے بڑھتا رہے۔ پروفیسر مشرف محمود کو اجازت دیجیے۔ اللہ